बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और स्टेट ऑफ हर्मुज़ यानी आपने हर्मुज़ जो है एक मरतबा फिर ईरान ने बंद कर दी है। ये 24 घंटे भी नहीं गुजरे जब ये ऐलान किया गया था कि आपने हर्मुज़ खुल गई है, जंग बंदी हो गई है। फिर मुज़ाकरात जो हैं वो हफ्ते के रोज़ तय हैं। अमेरिका से जी डी वेंस जो कि नायब सदर हैं वो आ रहे हैं, और बाकर कालिबोफ जो हैं वो ईरान से अपना वफद लेकर आएंगे और बराह रास्त पहली मरतबा इस्लामाबाद में मुज़ाकरात होंगे। इसी में ये ख़बरें जो हैं आना शुरू हो गई कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को एक मरतबा फिर ईरान ने बंद कर दिया है। और इसको बंद करने की वजह ये बताई है कि लेबनान पर इज़राइल हमला कर रहा है। तो मैंने कल ही अगर आपने मेरा कल वाला एक व्लॉग सुना हो जिसमें मैंने ये बताया था कि इज़राइल ने लेबनान पर हमले रोकने से मना किया और कहा है कि वो लेबनान पर या हिजबुल्लाह पर हमले जारी रखेगा। और कल की रात ही, कल के दिन ही उसने तकरीबन 246 लोगों को शहीद किया, बहुत सारी बिल्डिंग्स को निशाना बनाया, और ये मासूम नहत्ते शहरियों को शहीद करने का उसका एक बड़ा प्लान जो था वो सामने आया। और इसकी बुनियादी वजह यह है कि वो चाहता ही नहीं है कि ये अमन कायम हो, और स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ जिसकी वजह से पूरा मिडल ईस्ट और पूरी दुनिया जो है एक मुआशी दबाव के अंदर है, उससे निकल सके। जब अमेरिका ने ये बात जे डी वैंस से पूछी गई तो उन्होंने कहा कि लेबनान तो ईरान की तरफ से आने वाले जो निकात थे उनमें शामिल था। हमने लेबनान की कभी बात नहीं कही, हमने ईरान और अमेरिका वॉर की बात की है। यानी ये एक और तरह की जंग है जो कि शुरू हो गई है। अब मैंने कल भी अपने व्लॉग में ये बात कही थी कि नेतन्याहू नहीं चाहता है कि जंग जो है ख़त्म हो, इसलिए वो लेबनान में डुज लगाए रखेगा। अगर आपने कल वाला व्लॉग देखा होगा तो आपको ज़रूर इस पर यकीन होगा। अब की ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि आपने हर्मुज़ एक मरतबा फिर एक उसी स्टेट ऑफ फॉर्म में चली गई है जिसमें 2 दिन पहले थी। यानी जो ईरानी पासदारान इनकलाब जिन जहाज़ों को बता रहे हैं कि फ़लाँ जहीरे के जजीरे से के शुमाल से गुजर कर आप बहर हिंद में जा सकते हैं, और अगर आपने लीजे फ़ारस में आना है तो आप उसके जनूब से गुजर कर आ सकते हैं। यही महफूज रास्ता है। अमान वाली जो लाइन है वो बंद है और वहाँ पर उसकी बरूदी सुलगें मौजूद हैं। ईरान का मुतालबा है कि इन तमाम पीस प्रोसेस के अंदर लेबनान वॉर को भी शामिल किया जाए, और इज़राइल इससे भाग रहा है। और इज़राइल इसलिए भाग रहा है कि वो जंग बंद करना नहीं चाहता, वो चाहता है कि अमेरिका को मज़ीद मार पड़े और मज़ीद अमेरिका जो है उसकी बदनामी हो। अमेरिकन गवर्नमेंट को ये सोचना है कि उन्होंने इस मुज़ाकरात को कैसे लेकर चलना है। लेकिन ये बात तय है। मैंने कल भी ये बात अपने 2 व्लॉग में, एक नहीं 2 में, 2 अलग अलग व्लॉग्स किए थे। एक मैंने दिल साहब के साथ किया था, एक मैंने ख़ुद से किया था, और मैंने ये बताया था कि लेबनान के अंदर हिजबुल्लाह जो है वो ईरान की छतरी के नीचे है, इज़राइल अमेरिकन छतरी के नीचे है। अगर ये दोनों मुल्क लड़ेंगे तो जो टेबल पर बैठे हैं मुज़ाकराती टीमें हैं वो एक दफ़ा फिर जंग के मैदान में मद्दे मुकाबल होंगी। यानी ईरान और अमेरिका इज़राइल को बचाने के लिए और ईरान हिजबुल्लाह को बचाने के लिए आमने सामने आ जाएंगे। अगर इस पीस प्रोसेस को लॉन्ग टर्म के लिए लगाना है, अगर इसको आर्जी जंग बंदी से निकाल कर या सीज़ फाइट से निकाल कर इसको मुस्तकिल जंग बंदी की तरफ लेकर जाना है, तो बड़ा अहम है कि गज़ा समेत यानी हमास, इराक़ और लेबनान, शाम, इन तमाम ममालिक में भी जो है अमन के लिए काम किया जाए और उसको इन शिकों में शामिल किया जाए जो कि ईरान ने शामिल किया है। देखिए काबिल कबूल शिकें क्या हैं क्या नहीं। कल डोनाल्ड ट्रंप ने एक नया ट्वीट कर दिया। उन्होंने कहा CNN और बाकी लोगों ने AI जनरेटेड जो है 10 शराइत जो हैं ईरान की बताई। हालांकि ईरान की ऐसी शराइत नहीं है, वो काबिल अमल हैं। तो जो काबिल अमल हैं वही बता दी जाए। एक मरतबा फिर स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ में इस वक्त बंदिश है। इस वक्त दोबारा ईरान का सिक्का चल रहा है और ईरान जो है अपना टोल टैक्स जो है वो वसूल कर रहा है। यानी वो $20,000 जो उसने लगाया था वो दोबारा से वसूल करना शुरू कर दिया, और एक महफूज रास्ता जो है जहाज़ों को देना शुरू किया है, उन जहाज़ों को जो इस वॉर में इसके साथ नहीं हैं। कल फ्रांस के सदर ने भी मसूद पज़ेश्कियान से भी बात की है और डोनाल्ड ट्रंप से भी बात की है, और इस आर्जी जंग बंदी को मुस्तकिल जंग बंदी पर में बदलने पर बात की। लेकिन क्या किया जाए कि नेतन्याहू जो हैं और यहूदी जो है वो अपनी साजिश के तहत इस जंग को जारी रखना चाहता है, कभी लेबनान के बॉर्डर पर, कभी शाम के बॉर्डर पर, कभी फ़लस्तीन में और कभी जो है ईरान में। तो इसको लिए वो अमेरिका को अंगेज रखना चाहता है ताकि अमेरिका किसी मुज़ाकराती अमल के अंदर
کسی ایک نتیجے پر نہ پہنچ سکے، اسی لیے یہ ایک بڑا حملہ کیا گیا۔ 245 سے زائد لوگ جو ہیں اب تک لیبنان کے اندر شہید کر دیے گئے ہیں، اور میں نے یہ کل ساری چیزیں آپ سے واضح طور پر کہی تھی کہ اسٹیٹ آف ہرمز جو ہے یہ دوبارہ بند ہو سکتی ہے اور جنگ دوبارہ شروع ہو سکتی ہے، اور جنگ شروع ہو گئی۔ ایران کا بارڈر نہیں، لیبنان کے بارڈر پر جنگ دوبارہ شروع ہے۔ حزب اللہ نے پھر راکٹس برسانے شروع کر دیے ہیں، اور اسرائیل جو ہے وہ دوبارہ سے لیبنان کے معصوم نہتے شہریوں کو شہید کرنے کا سلسلہ شروع کر چکا ہے۔ یہ امن جو ہے اس کو پائیدار حل تک لانا جو ہے یہ پاکستان نے اس کا بیڑا اٹھایا تھا، اور پاکستان کا کام مزید بڑھ گیا ہے کیونکہ اب اس میں لیبنان کو بھی شامل کرنا ہے۔ جی ڈی وینس نے بالکل ٹھیک کہا ہوگا کہ انہوں نے کہا کہ لیبنان اس میں شامل نہیں تھا کیونکہ ان کا جو ذہن تھا وہ ایران کی جنگ کی طرف تھا، لیکن اگر نہیں تھا تو لا دیا جائے، کیونکہ اگر یہ اس طرف نہیں آئیں گے تو پھر تو میڈل ایسٹ میں امن نہیں ہے۔ پھر آپ کو کبھی حوثی جو ہیں وہ راکٹس برسا رہے ہوں گے، کبھی آپ پر حزب اللہ راکٹ برسائے گی، پھر آپ پر حماس جو ہے وہ کرے گی، اور پھر عراقی ملیشیا جو کہ عراقی فوج کے ساتھ مل کر کام کرتی ہے وہ کرے گی۔ کل کے روز ہم نے دیکھا کہ عراق کے اندر بھی بہت سارے فضائی حملے ہوتے رہے، یعنی ایسے ڈرونز استعمال کیے جاتے رہے جو خود کچھ ڈرونز تھے، اور ان کی مدد سے عراق میں بہت ساری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ دنیا امن کی طرف جانے لگی۔ کل ہم خوشیاں منا رہے تھے، کل ہم خوش تھے، پرسوں کی رات ٹینشن میں گزری، کل کا دن اچھا گزرا، اور اس سے دن کو گزرتے دیکھ کر دوبارہ سے مرور اٹھا ہے نیتن یاہو کے پیٹ میں، اور اس نے لیبنان پر ایک بڑا حملہ کر دیا۔ دیکھیں جنگ بندی کی ابھی شرائط طے ہونی ہیں، کچھ 10 نکات جو ہیں ایران نے دیے ہوں گے، کچھ 6-7 امریکہ نے دیے ہوں گے، اسی پر ثالثی ہونی ہے۔ کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پر یہ ثالثی ممکن ہے، امن ممکن ہے، اور آبِ حرمز کا کھلنا ممکن ہے، جس میں ایک طرف ایران اور ایک طرف عمان جو ہے اپنے اپنے حصے میں سے جو ٹول ٹیکس ہے وہ لیتے چلے جائیں گے، جاتے ہوئے وہ ایران کو دیں گے، آتے ہوئے عمان کو دیں گے۔ کوئی اس طرح کا معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے۔ اگر یہ معاملہ طے پا جائے اسی پر اور جنگ بند ہو جائے تو اس سے بہتر دنیا کے لیے اور کوئی فیصلہ نہیں ہے۔ کل کے کل سٹاک مارکیٹ انتہائی بلندیوں پر گئی، پیٹرول پرائسز جو ہیں یا آئل پرائسز کہنا چاہیے وہ نیچے کی ہیں، کروڈ آئل اور برینٹ آئل کی قیمتیں کم ہوئیں۔ دنیا خوش تھی کہ چلیں امن ایک دفعہ پھر جو ہے اس کو موقع مل رہا ہے دنیا میں ہونے کا، تو یہ موقع ملنا چاہیے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹویٹس، پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کے ٹویٹس، اس پر پوری دنیا جو ہے آج کے دن تک جو ہے مبارکباد کے پیغامات بھیج رہی ہے۔ پاکستان کا ڈنکا بج رہا ہے، لیکن دو ملک ایسے ہیں جن سے یہ برداشت نہیں ہے، ایک بھارت اور ایک نیتن یاہو اسرائیل، اور میں نے کل ان دونوں کا نام بھی لیا تھا کہ ان کا دوبارہ رابطہ ہوا ہے اور اسی وجہ سے لیبنان پر حملہ ہوا ہے۔ یہ کوئی بہت بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے، میں نے کل بھی بیان کر دی تھی، آج بھی بیان کر دی کہ حزب اللہ پر حملہ ایران پر حملہ سمجھا جائے گا، یہ کیونکہ اس کی پراکسی وار ہے۔ اسی طرح اسرائیل پر حملہ امریکہ پر حملہ سمجھا جاتا ہے کیونکہ اسرائیل اس کی پراکسی ہے یا اس کا بغل بچہ ہے۔ اس بغل بچے کو بچانے کے لیے امریکہ ایک دفعہ پھر جنگ میں کودے گا، ایران پھر مد مقابل ہوگا، اسٹیٹ آف ہرمز اور باب مندب جو ہیں پھر بند ہو جائیں گے، اور یہ اس کی بندش سے دنیا ایک مرتبہ پھر بڑے معاشی بحران، بڑے فوڈ سیکورٹی کے مسائل اور بڑے آئل کرائسس سے میں جائے گی، اور دنیا میں مہنگائی کا ایک نیا طوفان جو ہے وہ کھڑا ہو جائے گا۔ یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس میں اسلام آباد میں ہفتے کے روز ہونے والے مذاکرات، یعنی آج سے 2 دن کے بعد ہونے والے مذاکرات میں باتیں ہونی ہیں۔ اللہ کرے امریکہ اسرائیل کو منانے میں کامیاب ہو، ایران حزب اللہ کو منانے میں کامیاب ہو کہ جنگ میں کچھ نہیں رکھا، امن میں دونوں کی ترقی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔